खुदा यीशु मसीह के जलाली नाम में आप सबको मेरा सलाम। कलाम मुक़द्दस में से मुक़द्दस मत्ती उसका 28वां बाब की आज मैं पढ़ूँगा, जो कि बहुत ही ख़ास है। खुदा यीशु मसीह के सूली पर जान देने के बाद जब वो मुर्दों में से जी उठे, अपने शागिर्दों को मिले और खुदा यीशु मसीह ने इस 28वें बाब में 28वें चैप्टर में खुदा यीशु मसीह ने अपना इख्तियार अपने शागिर्दों को बताया कि आसमान और ज़मीन का कुल इख्तियार खुदा यीशु मसीह ने बताया, खुदा के इकलौते बेटे ने, कि आसमान और ज़मीन का कुल इख्तियार मेरे पास है। बस तुम जाकर तमाम दुनिया में, पूरी खलकत में, हर मुल्क, हर कौम, हर कबीला में जाकर अंजील की मुनादी करो और उनको बाप और बेटे और रूह अल कुदस के नाम से बपतिस्मा दो और उन सबको उन सब बातों की तालीम दो जो मैंने तुमसे कही है। उनको शागिर्द बनाओ, उनको खुदा यीशु मसीह ने कहा है कि मेरे इख्तियार के बारे में लोगों को बताओ कि आसमान और ज़मीन का कुल इख्तियार खुदा यीशु मसीह ने कहा है कि मेरे पास है, मुझे दिया गया है बाप की तरफ से, जो कि हमारा आसमानी बाप है, जो कि और उसके बेटे को सारा इख्तियार दिया गया है। मुक़द्दस मत्ती उसके 28 बाब को मैं पढ़ना शुरू करूँगा। कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब की ज़िंदगियों में बरकत का बाइस हो। और सब्बत के बाद हफ्ता के पहले दिन पो फटते वक्त मरियम मगदलीनी और दूसरी मरियम कब्र को देखने आईं। और देखो, एक बड़ा भूचाल आया, क्योंकि खुदावंद का फरिश्ता आसमान से उतरा और पास आकर पत्थर को लुढ़का दिया और उस पर बैठ गया। उसकी सूरत बिजली की मानिंद थी और उसकी पोशाक बर्फ़ की मानिंद सफ़ेद थी। और उसके डर से निगहबान कांप उठे और मुर्दा से हो गए। फरिश्ता ने औरतों से कहा, तुम ना डरो, क्योंकि मैं जानता हूँ कि तुम यस्सु को ढूंढती हो, जो मसलूब हुआ था। वो यहाँ नहीं है, क्योंकि अपने कहने के मुताबिक जी उठा है। आओ ये जगह देखो जहाँ खुदावंद पड़ा था, और जल्द जाकर उसके शागिर्दों से कहो कि वो मुर्दों में से जी उठा है, और देखो वो तुम से पहले गलील को जाता है, वहाँ तुम उसको देखोगे। देखो, मैंने तुमसे कह दिया है। और वो खौफ और बड़ी खुशी के साथ कब्र से रवाना होकर उसके शागिर्दों को खबर देने दौड़ी। और देखो, यस्सु उनसे मिला और उसने कहा, सलाम। उन्होंने पास आकर उसके कदम पकड़े और उसे सजदा किया। इस पर यस्सु ने उनसे कहा, डरो नहीं, जाओ मेरे भाइयों को खबर दो, ताकि गलील को पहले जाएं, वहाँ मुझे देखेंगे। जब वो जा रही थीं तो देखो, पहरे वालों में से बाज़ ने शहर में आकर तमाम माजरा सरदार काहिनों से बयान किया। और उन्होंने बुज़ुर्गों के साथ जमा होकर मशवरा किया और सिपाहियों को बहुत से रुपए देकर कहा, ये कह देना कि रात को जब हम सो रहे थे तो उसके शागिर्द आकर उसे चुरा ले गए। और अगर ये बात हाकिम के कान तक पहुंची तो हम उसे समझाकर तुमको ख़तरा से बचा लेंगे। बस उन्होंने रुपया लेकर जैसा सिखाया गया था वैसा ही किया। और ये बात आज तक यहूदियों में मशहूर है।
اور 11 شاگرد گلیل کے اس پہاڑ پر گئے جو یسوع نے ان کے لیے مقرر کیا تھا، اور انہوں نے اسے دیکھ کر سجدہ کیا، مگر بعض نے شک کیا۔ یسوع نے پاس آ کر ان سے باتیں کی اور کہا کہ آسمان اور زمین کا کل اختیار مجھے دیا گیا ہے، پس تم جا کر سب قوموں کو شاگرد بناؤ اور ان کو باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے بپتسمہ دو، اور ان کو یہ تعلیم دو کہ ان سب باتوں پر عمل کریں جن کا میں نے تم کو حکم دیا، اور دیکھو میں دنیا کے آخر تک ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوں۔ خدا یسوع مسیح دنیا کے آخر تک ہمیشہ ہمارے ساتھ ہے۔ آسمان اور زمین کا کل اختیار ان کے پاس ہے، بس ہمیں جا کر دنیا میں اس کے نام کی گواہی دینی ہے کہ وہی خداوند ہے، وہی خدا کا اکلوتا بیٹا ہے، وہی دنیا میں ہمارے گناہوں کا کفارہ بن کر آیا۔ آسمان اور زمین کا کل اختیار باپ نے اس سے دیا ہے، کل اختیار سارا۔ ہمیں اس اختیار کو جاننا ہے۔ پوری دنیا میں، پوری دنیا، ہر قبیلہ، ہر قوم، ہر نسل، ہر رنگ، ہر جگہ پر ہمیں جا کر خدا یسوع مسیح کے نام کی گواہی دینی ہے کہ وہ خدا کا اکلوتا بیٹا ہے، وہ دنیا کا نجات دہندہ ہے۔ اس نے ہمارے گناہوں کو اپنے اوپر لے لیا، ہماری سزاؤں کو اپنے اوپر لے لیا، وہ ہمارا کفارہ بن گیا، اس نے صلیب پر ہمارے لیے جان دی۔ او یس لارڈ، ہاللیلویہ، ہاللیلویہ۔ کتنی خوبصورت بات ہے کہ ہمارا خدا خود اس دنیا میں آ گیا ہمیں بچانے کے لیے۔ ہمارے گناہوں کو اس نے اپنے اوپر لے لیا، ہماری سزاؤں کو اس نے اپنے اوپر لے لیا، اور اس نے پھر ہمیں اختیار دیا کہ پوری دنیا میں جاؤ، پوری خلقت کو، پوری دنیا کو باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے بپتسمہ دو۔ خدا یسوع مسیح نے جو اپنے شاگردوں کے ساتھ جو انہوں نے دیکھا، جو خدا یسوع مسیح نے ان کو تعلیم دی، وہ ساری باتیں خدا یسوع مسیح نے کہا کہ پوری دنیا کو بتاؤ کہ ان پر پوری دنیا عمل کرے۔ خدا کے اکلوتے بیٹے، دنیا کے نجات دہندے خدا یسوع مسیح کی باتوں پر عمل کرے اور پاک روح حاصل کرے۔ پاک روح کے نام سے بپتسمہ لینا ہے، خدا باپ کے نام سے بپتسمہ لینا ہے، خدا یسوع مسیح کے نام سے بپتسمہ لینا ہے۔ باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے بپتسمہ لے لو، خدا یسوع مسیح پر ایمان لائے لوگ، اس کی باتیں جو پاک کلام میں لکھی ہیں ان پر لوگ عمل کریں، ہمیشہ کی زندگی پائیں، تسلی پائیں۔ ان کے اندر مسیح پر ایمان لانا بہت بڑی بات ہے۔ ہمارے اندر تسلی آ جاتی ہے، ایسی تسلی کہ جس کا بیان کرنا بہت مشکل ہے۔ خدا یسوع کے پاس آسمان اور زمین کا کل اختیار ہے، بس ہمیں اس اختیار کو جاننا ہے اور اس کے نام کی گواہی دینی ہے، انجیل کو پوری دنیا میں پھیلانا ہے تاکہ سب لوگ ہمیشہ کی زندگی حاصل کریں۔ آمین۔ خدا یسوع مسیح پر ایمان لا تو اور تیرا گھرانہ نجات پائے گا۔ آمین۔